देखिए आप थोड़ा नसीहत पर आ जाए, बोलेंगे अल्लामा साहब ने तौबा पर रखे, कहाँ निकल गई। आज आप थोड़ा तौबा की करते हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की दौरे खिलाफत में कौन? हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की दौरे खिलाफत में एक फांसी शख्स का इंतकाल है। किसका? फांसी। गौर से समाज फरमाएगा, ये हमारे लिए हदीस है, ये हम सब के लिए। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की दौरे खिलाफत में एक फांसी शख्स का इंतकाल हो, जो फांसी भी था, गुनहगार, बदकार भी था, शराबी भी था, सानी भी था, हर किस्म के गुनाह उसने किया हुआ था, हर किस्म के गुनाह किया हुआ था, लेकिन उसका इंतकाल हो गया। अब हमारे यहाँ का रिवाज ये है, अगर कोई शराबी मर जाए तो शराबी के दिल, शराबी का इंतकाल हो गया, कोई सानी का इंतकाल हो गया, और फांसी का इंतकाल हो गया है। उस दौर में भी ऐसे ऐसे लोग मौजूद थे। तो जब उस शराबी का इंतकाल हो गया तो लोग हजरत अली के पास पहुंच गए, या मेरे मोमिनीन, इस फांसी शख्स के इंतकाल से क्या करें? तो हजरत अली ने फरमाया, सच से बताओ ये गुनहगार है, सच से बताओ ये शराबी था, सच से बताओ ये ज़ानी था। मोहल्ले वाले कब तारीफ करते हैं, ये तो अभी का उसूल नहीं है, पहले का उसूल है। सारे मोहल्ले वाले जमा हो गए और कहा, अमीर मोमिनीन, ये शराबी है, ये फांसी है, ये ज़ानी है, ये गुनहगार है, ये बदकार है, इसने सारी किस्म के गुनाह किया हुआ था। अमीर मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, एक काम करो, इसका तजहीज़ तकरीर करो, उसका जनाजा पर जो दफन करो। तवज्जो है, तवज्जो है, फरमाया इसको दफन कर दो। तो लोगों ने क्या किया, जनाजा पढ़ के तजहीज़ तकरीर करके उसको दफन कर दिया। अब यार वो शराबी तो है, वो ज़ानी तो है, वो गुनहगार है, उसकी माँ तो है ना यार, वो लावारिस तो नहीं है। अगर कोई शराबी है वो लावारिस तो नहीं है, अगर कोई ज़ानी है वो लावारिस तो नहीं है, अगर गुनहगार है वो लावारिस तो नहीं है। जरा गौर करो यार, वो शराबी था लेकिन उसके सरपरस्त तो थे ना। उसकी माँ रोते रोते आ गई। जब माँ को पैगाम पहुंचा, तेरे बेटे का इंतकाल हो गया है, तेरे बेटे का इंतकाल हो गया है, तेरे बेटे को तजहीज़ तकरीर करके दफना दिया गया है। वो माँ रोती रोती हज़रत अमीर मोमिनीन अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु के पास तशरीफ लाई और कहा, मुझे अपने बेटे की चेहरे की याद कराओ, ये कैसे इंसाफ है? मेरा बेटा शराबी है, मेरा बेटा ज़ानी है, मेरा बेटा गुनहगार है, लेकिन उसकी माँ को जिंदा है। तवज्जो है, ये रोने वाली, अगर हो सके तो आंसू भी बहा लेना, अगर हो सके तो आंसू भी बहा लेना। हम गुनहगारों के लिए ये बख्शिशें। सुन क्या कहते हैं, मैं भी एक माँ हूँ, मुझे तो चेहरे की ज़ियारत कराओ। अमीर मोमिनीन ने सारे मोहल्ले वालों को बुला लिया, उन सारे मोहल्ले वालों को बुला लिया कि तुमने तो मुझे कहा था ये गुनहगार है, लेकिन तुमने मुझे ये नहीं कहा इसकी एक माँ भी है। मोहल्ले वालों सुन लो यार, कहते हैं तुमने तो मुझे कहा है गुनहगार है, तुमने मुझे ये नहीं कहा इसकी एक माँ भी है, तुमने तो मुझे कहा है शराबी है, तुमने मुझे ये नहीं कहा ये इसकी एक माँ भी है, तुमने कहा ये ज़ानी है, तुमने ये नहीं कहा इसकी एक माँ भी है। हज़रत अली ने गलत फैसला नहीं किया, हज़रत अली मुज्तहिद थे, हज़रत अली ने गलत फैसला नहीं किया, लेकिन उन्होंने कहा कि शायद उन्हें सब में कोई है ही नहीं, इसलिए उन्होंने कहा कि चीज़ों तकलीफ कर दो। अब मोहल्ले वालों ने कहा, हुजूर हमें नहीं पता, मोहल्ले वालों को पता होने के बाद नहीं पता, मोहल्ले वाले कहा हुजूर हमें नहीं पता कि माँ है। अब माँ रोती है, चिल्लाती है, हुजूर अमीर मोमिनीन मुझे अपने बेटे की चेहरे दिखाओ, बोले मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। अमीर मोमिनीन कहते हैं, अब तो तेरे बेटे का तजहीज़ तकलीफ होगी, अब तो तेरे बेटे को कब्र के अंदर डाल दिया गया, अब कैसे चेहरे दिखाओ? बोले नहीं, रोती रही, चिल्लाती रही, माँ है ना, दुनिया के लिए शराबी है, दुनिया के लिए ज़ानी है, दुनिया के लिए मुनाफिक है, दुनिया के लिए फासिक है। एक माँ बाप के लिए लाडला होता है, एक माँ के लिए वो लाडला है, एक माँ के लिए वो बेटा है, एक माँ के लिए वो आज भी एक लाख है। उसके माँ ने कहा, नहीं मुझे चेहरे की ज़ियारत कराओ, मैं जब तक मेरे बेटे की चेहरे की ज़ियारत नहीं कराओगे मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। यहाँ से ले जाऊंगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु उस वक्त के अमीर मोमिनीन, आपने कभी भी नाइंसाफ फैसला नहीं किया, आप इंसाफ करते थे। आपने कहा जब माँ तशरीफ ले आई, कहा मोहल्ले वालों आप जाओ उसका कब्र को खोलो, कब्र को खोल के उस शराबी की, उस गुनहगार की चेहरे की ज़ियारत कराओ। मोहल्ले वाले कहने लगे, हुजूर वो तो गुनहगार है, हमने तो
میں سنا ہے، علماء سے سنا ہے، گناہگار کی قبر میں عذاب ہوتی ہے، گناہگار کی قبر میں بچھو اور سانپ آ جاتے ہیں، گناہگار کی قبر پر تو عذاب ہوتی ہے، اللہ کا عذاب ہوتا ہے. ہم کیسے قبر کو کھولیں؟ گناہگار کی قبر کو تو کفن کو تو پھاڑ دیا جاتا ہے، ہم کیسے کھولیں؟ امیر مومنین کہتے ہیں نہیں، اب اس کی ماں آ چکی ہے، جیسے بھی ہو اس گناہگار کی قبر پر جاؤ اور قبر کو کھولو، قبر کو کھول کر کفن کھولو، ماں کو اپنی اس کے چہرے کی زیارت کرو. اب سارے بولنے والے امیر المومنین توجہ کیجئے گا. اب اہم بات ہمارے لیے، اب دیکھیے گا نتیجہ کیا نکلتا ہے. گناہگار ہے نا، اب دیکھو نتیجہ کیا نکلتا ہے. اب سارے بولنے والوں نے رو کے اس ماں کو اس کے بیٹے کی زیارت کرانے لے گئے اس قبر پر. جیسے ہی اس قبر پر پہنچے اس قبر سے مشک کی خوشبو آ رہی. سبحان اللہ، سمجھ نہیں آئی؟ سبحان اللہ. جیسے ہی حضرت علی بھی ساتھ گئے تھے، جیسے ہی اس قبر پر پہنچے اس قبر پر مشک کی خوشبو آ رہی تھی. حضرت علی پریشان ہو گئے، آخر ماجرا کیا ہے؟ اس کے قبر کو کھولا ہی نہیں ہے اور باہر سے مشک کی خوشبو آ رہی ہے. اور جیسے ہی حضرت علی نے حکم دیا اس کے قبر کو کھولو، اس کے کفن کو ہٹاؤ. جیسے ہی قبر کو کھولا گیا، کفن کو توجہ چاہوں گا، کفن کو جیسے ہی چہرے سے ہٹایا گیا، چہرہ چودھری چاند کی طرح چمک رہا. سبحان اللہ، چہرہ چودھری چاند کی طرح. آپ نے کسی گناہگار کا چہرہ چمکتے ہوئے دیکھے؟ کسی فاسق کا چہرہ چمکتے ہوئے دیکھے؟ کسی شرابی کا چہرہ چمکتے ہوئے دیکھے؟ کسی زانی کا چہرہ چمکتے ہوئے دیکھے؟ یہ کیسا گناہگار ہے، یہ کیسا فاسق ہے، یہ کیسا بدکار ہے. قبر کھولا گیا، کفن کو منہ سے ہٹایا گیا، اس کا چہرہ چودھری چاند کی طرح چمک رہا تھا. حضرت علی پریشان ہو گئے، سارے بولنے والے پریشان ہو گئے. اس کی ماں رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، اس کی ماں نے پر چہرہ دیکھ کے چلی گئی. حضرت علی نے کہا اے مولنے والوں یہ کیسا گناہگار ہے، اے مولنے والوں یہ کیسا فاسق ہے، اس کا چہرہ چودھری چاند کی طرح چمک رہا ہے، اس کے قبر سے مشک کی خوشبو آ رہی ہے، یہ کیسا گناہگار ہے. مولنے والوں نے کہا حضور ہم تو اس کو شراب پیتے ہوئے دیکھا ہے، ہم نے اس کو زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے، ہم نے تو اس کو بدکاری کرتے ہوئے دیکھا ہے، حضور ہم کیا کریں. تو حضرت علی پریشان ہو گئے، میں نے کوئی غلط فیصلہ تو نہیں کر دیا. حضرت علی پریشان ہو گئے، میں نے کوئی غلط فیصلہ تو نہیں کر دیا. اب اس گناہگار قبر کو دفن کے حضرت علی چلے گئے، رات کو پریشان کی حالت میں سو گئے. حضرت علی کی حکمت دیکھے، عدالت دیکھے، حضرت علی کی اسی انداز میں سو گئے پریشان ہو کر، اور خواب میں مصطفیٰ کریم کا دیدار ہو گیا. خواب میں مصطفیٰ کریم کا دیدار ہو گیا. حضرت علی بے چین سوئے اور حضور تشریف نہ لائے. مصطفیٰ کریم کا دیدار ہو گیا تو حضور نے فرمایا لال اے میرے علی پریشان کیوں ہو، آج پریشان کیوں سوئے ہو؟ تو حضرت علی نے فرمایا اے میرے یا مصطفیٰ کریم یا حضور آج مجھ سے غلط فیصلہ ہو گیا. ایک گناہگار کو، ایک فاسق کو، ایک شرابی کو اس کے ماں کے چہرے کے دکھائے بغیر اس کو قبر میں ڈال دیا، لیکن جب قبر کھولا گیا مشک کی خوشبو آ رہی تھی، چہرہ چودھری چاند کی طرح چمک رہا تھا. حضور یہ کیسا منافق ہے، یہ کیسا شرابی ہے، یہ کیسا زانی ہے؟ تو مصطفیٰ کریم نے کیا فرمایا جی تم نے صحیح فیصلہ کیا. سبحان اللہ. اور فیصلہ غلط ہو حضرت علی ہمیشہ حق پر ہی تھے، حضرت علی پہلے کے حق پر تھے، ہمیشہ حق پر ہی رہے. مصطفیٰ کریم نے فرمایا میرے لال پریشان نہیں ہو، فیصلہ تم نے حق پر ہی کیا ہے، مجھے کوئی معلوم نہیں تھا. مسئلہ یہ ہے، مسئلہ گناہگار اور اپنے قریب کا مسئلہ تھا، تمہارا مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے وہ گناہگار تھا، وہ بدکار تھا، توجہ چاہوں گا، وہ فاسق تھا، وہ شرابی تھا، لیکن جب مرنے کا وقت قریب آیا اس نے جب روح نکلنے کا وقت قریب آیا اس نے روح نکلنے سے پہلے رب کریم سے دل سے توبہ کی اور رب کریم نے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا. رب کریم نے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا. اور جب وہ رویا ہے تو اس کے آنسو کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس کے چہرے کو چودھری چاند کی طرح چمکا دیا. تو جب حضرت علی نے یہ سنا حضرت علی شاد ہو گئے، یہ تو گناہگار تھا لیکن بندے سے پہلے جب اس نے توبہ کی اللہ تعالیٰ نے اس کے سارے گناہوں کو بخش دیا. اور صرف بخشا نہیں ہے یار، رب کریم نے فرمایا، حضور نے حضرت علی سے فرمایا یہ شخص قیامت کے دن انبیاء کے ساتھ ہوگا، کیونکہ التوبۃ النصوح غفور رحیم. جو بندہ سچا توبہ کرتا ہے، جو بندہ دل سے توبہ کرتا ہے، جو بندہ خالص سے توبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر کے اسے بلند اعلیٰ مقام عطا فرماتا ہے.
गुनाहगारों की नसीहत है कि नहीं है? ये वाकया समझ में आया है? वाकया कितना गुनाहगार था, शराबी भी है, साले भी है, लेकिन मरने से पहले, एक सेकंड पहले, रूह निकलने से पहले, रूह निकलने से भी उसने तौबा की। अल्लाह ताला ने तौबा भी कैसे, अत-तौबतुन नसूहा, सच्ची तौबा, मजाक वाली तौबा नहीं। हमने तो मजाक समझा हुआ है। हम आज तौबा करते हैं, कल शराब पीते हैं, आज तौबा करते हैं, कल गाना सुनते हैं, आज तौबा करते हैं, कल फिल्म देखते हैं, आज तौबा करते हैं, कल गाड़ी लटवा लेते हैं। ये कोई मजाक है? अल्लाह ताला ने तो ये तौबा को मजाक है, ये तौबा मजाक है। अत-तौबतुन नसूहा, अल्लाह ताला को सच्ची तौबा बहुत पसंद है। उस बंदे ने मरने से पहले सच्ची तौबा की। अल्लाह ताला ने ये नहीं देखा मेरा बंदा शराबी है, अल्लाह ताला ने ये नहीं देखा मेरा बंदा ज़ानी है, अल्लाह ताला ने ये नहीं देखा मेरा बंदा गुनहगार है, अल्लाह ताला ने ये नहीं देखा मेरा बंदा बदकार है। अल्लाह ताला फरमाता है मेरा बंदा जब दिल से शर्मिंदा हो, सच्चे दिल से तौबा करता है और मैं 70 बार से ज्यादा मोहब्बत करने वाला हूँ, तो मैं उसके सारे गुनाहों को माफ फरमा देता हूँ। इस बात में आता है, इस बात में आता है अल्लाह ताला बंदों से 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है।